रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, एक ज़माना था जब मुसलमान यूरोप, बरतानिया, फ्रांस और दीगर मगरबी ममालिक में अजनबी थे। अहले यूरोप ने मुसलमानों के लिए अपने मुल्क के दरवाजे तो ज़रूर खोले, मगर इनके दिल के दरवाजे ना खोल सके। लेकिन अहले यूरोप की इशाअत इस्लाम को रोकने की कोशिशों के बावजूद आज इस्लाम अमेरिका और बरतानिया समेत पूरे यूरोप में बड़े जोशो खरोश से फैल रहा है। लोग कुरानी तालीमात, हकायक, सच्चाई और दलाइल पर मबनी रिसर्च और तहकीक के बाद इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं। लिहाजा हमारी आज की वीडियो चंद ऐसे ही मशहूर लोगों के बारे में है जिन्होंने शैतान का साथ छोड़कर रहमान का रास्ता अपनाया। सबसे पहले हम आपको मशहूर कैनेडियन रियाजीदान कैरी मैलन के बारे में बताते हैं। कैरी मैलन एक ऐसा इंसान था जो इस्लाम और कुरान का बदतरीन दुश्मन था, जिसने नौजुबिल्ला अपने इल्म के जरिए कुरान मजीद को गलत साबित करने का मजबूत इरादा कर लिया था। इसे यकीन था कि 1400 साल पहले अरब के सहराओं में नाजिल होने वाली किताब कुरान मजीद को वो अपने इल्म की बुनियाद पर गलत साबित करके ही दम लेगा। लेकिन इस दौरान ऐसा मौजज़ा हुआ जिसने ना सिर्फ इसके इल्म को गलत साबित कर दिया बल्कि तमाम दुनिया को हैरत में डाल दिया। ये 2013 की बात है जब कैरी मैलन ईसाई मिशनरी से वाबस्ता होकर ईसाईयत की तबलीग के लिए काम करता था। वो रियाजी में बहुत महारत रखता था और इसका मानना था कि वो अपने रियाजी के असूलों की बुनियाद पर दुनिया की किसी भी चीज को गलत साबित कर सकता है। वो कुरान पाक को गलत साबित करके मुसलमानों को नीचा दिखाना चाहता था ताकि इन्हें आसानी से ईसाईयत की तरफ रागिब कर सके। लेकिन अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। 2013 में इसने इस मकसद के लिए कुरान पाक का बगौर मुताला शुरू किया और इसने देखा कि जिस कुरान पाक को वो गलत साबित करने आया है वो तो तमाम दुनिया को खुद खुली दावत दे रहा है कि आए, अगर आपको इस कुरान पाक में कोई गलती, कमी बेशी या तजाद नजर आता है तो हमें इस कमी बेशी या तजाद की निशानदेही करें, और अगर वो अपनी बात में सच्चे हैं तो इस जैसी कोई एक सूरत बनाकर दिखाएं। कैरी मैलन जैसे जैसे कुरान पाक को पढ़ता जा रहा था, इस पर इस हकीकत का इंकिशाफ हो रहा था कि कुरान पाक ना सिर्फ फसाहत और बलागत में अपनी मिसाल आप है, बल्कि इसकी कुरानी आयात की तरतीब, तादाद और नजूल हर चीज रियाजी के असूलों के ऐन मुताबिक है। और कुरान पाक में बयान किए गए असूल 1400 साल पहले बयान की गई सिर्फ फर्जी कहानियां नहीं थी, और ना ही ये सिर्फ अकायद पर मुश्तमिल कोई किताब है, बल्कि मौजूदा दौर में होने वाली तमाम साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की का राज इस किताब में पोशीदा है। लिहाजा वो कुरान पाक को पढ़ने पर इस नतीजे पर पहुंचा कि 1400 साल पहले अरब के सहराओं में लिखी गई ये किताब किसी इंसान के बस की बात नहीं है, बल्कि ये इस दुनिया को पैदा करने वाले खुदा की तख्लीक करदा है। इस बात के इंकिशाफ के बाद इसने दुनिया के सामने ना सिर्फ अपने इल्म की बुनियाद पर इन बातों को साबित किया, बल्कि तमाम मीडिया के सामने अल्लाह के दीन को बारे हक समझते हुए दारे इस्लाम में दाखिल हो गया और इसने शैतान की पैरवी छोड़कर रहमान का रास्ता इख्तियार किया और अपना इस्लामी नाम उमर अहद रखा। दोस्तों, एक अमेरिकी सर्जन जिसका नाम लॉरेंस ब्राउन था, वो अमेरिका के एक कैथोलिक घराने में पैदा हुआ। वो सिर से ही खुदा की जात का मुनकिर था, लेकिन खुदा ने एक मौजे के जरिए ना सिर्फ इसे बल्कि इसके पास मौजूद डॉक्टरों को अपनी जात का यकीन दिलाया। लॉरेंस ब्राउन अमेरिका के मशहूर मारूफ हॉस्पिटल का स्पेशल हार्ट सर्जन था। इसका हॉस्पिटल ना सिर्फ दुनिया भर की जदीद सहूलियात से आरास्ता था, बल्कि वो खुद हर किस्म की सर्जरी में महारत रखता था। लेकिन इसकी तमाम महारत और इसके हॉस्पिटल की तमाम सहूलियात बेकार साबित हुई जब इसकी दूसरी बेटी पैदा हुई। इसकी बेटी को पैदाइश के फौरन बाद लेबर रूम से ऑपरेशन थिएटर मुंतकिल किया गया, क्योंकि वो पैदाइशी तौर पर एबनॉर्मल पैदा हुई थी और इसकी ओटरी में कोई इशू था, जिसकी वजह से इसके दिमाग और दिल को ऑक्सीजन और खून की फराहमी नहीं हो रही थी। लिहाजा डॉक्टर्स ने ऑपरेशन के जरिए तमाम जिस्म में ऑक्सीजन और खून की फराहमी के लिए आर्टरीज में मौजूद रुकावट को दूर करने का कहा। लेकिन अफसोस की बात यह थी कि तमाम जिस्म की चीर फाड़ और ऑपरेशन के बाद भी 2 साल बाद दोबारा यही प्रोसीजर दोहराया जाना था। वो एक माहिर सर्जन था, लेकिन अपनी औलाद को अपने हाथों चीरना फाड़ना कोई आसान बात नहीं थी। इसने ऑपरेशन से इनकार किया तो डॉक्टरों की एक टीम इस काम के लिए मुंतखब की गई, जिसमें माहिर डॉक्टर शामिल थे। जब ऑपरेशन का वक्त आया तो अल्लाह की जात का मुनकिर होने के बावजूद इसने ऑपरेशन थिएटर के करीब पैर रूम का रुख किया। दुनिया ने देखा कि सारी जिंदगी अल्लाह के वजूद से इनकार करने वाला
آج اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر رو رہا تھا اور اس کی رحمت کا طلبگار تھا۔ اس نے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا کہ اگر اس کی بیٹی اس مشکل سے خیر و عافیت سے نکل آئی تو وہ تمام مذاہب کا مطالعہ کرے گا اور اس کے بعد جو تیرا سب سے پسندیدہ مذہب ہوگا اسے اختیار کرے گا۔ اللہ تعالیٰ کو اس کا رونا گڑ گڑانا اور معافی مانگنا پسند آیا اور اس کی دعا سن لی گئی۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ آپریشن تھیٹر میں داخل ہوا تو اسے وہاں غیر معمولی طور پر پرسکون ماحول ملا۔ وہ یہ دیکھ کر بہت حیران ہوا۔ جب اس نے ڈاکٹرز کی ٹیم سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ ایک معجزے نے ان کی بیٹی کی جان بچائی ہے۔ ان کی بیٹی آپریشن تھیٹر میں بغیر کسی آپریشن کے اپنی بیماری کو شکست دینے میں کامیاب ہو گئی اور اس کی آرٹریز کی رکاوٹ خود بخود دور ہو گئی اور آکسیجن اور خون کی فراہمی سے دل و دماغ نے اپنا کام شروع کر دیا ہے۔ لارنس براؤن یہ سن کر زاروں قطار رونے لگا۔ اپنے وعدے کے مطابق اس نے تمام مذاہب کا تفصیلی مطالعہ کیا جس میں یہودیت، عیسائیت اور بدھ مت شامل تھے، لیکن اس کے دل کو سکون نہ ملا۔ آخرکار اس نے اسلام کو پڑھنا شروع کیا اور اسے ان تمام سوالوں کے جوابات مل گئے جنہوں نے اسے خدا کی ذات سے انکار کرنے والا بنا دیا تھا۔ اس نے تمام دنیا کے سامنے ان سوالات کے جوابات پیش کرتے ہوئے اسلام قبول کر لیا۔ ناظرین گرامی، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ فرانس کی مشہور ماڈل گرل اور ٹی وی سٹار میرین الہیمر نے بھی اسلام قبول کر لیا ہے۔ ماڈل گرل نے کلمہ شہادت پڑھنے کی ویڈیو اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر لگائی جس میں وہ کلمہ طیبہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہو رہی ہے۔ اسلام قبول کرنے کی ویڈیو شیئر کراتے ہوئے میرین نے لکھا کہ میں نے چند ماہ قبل ہی اسلام قبول کر لیا تھا جس کا اب اعلان کر رہی ہوں۔ یہ میری روح اور دل کا انتخاب ہے اور مجھے اس بات پر فخر ہے۔ اس کے بعد ماڈل گرل نے عمرہ ادائیگی کی باحجاب تصاویر بھی اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر پوسٹ کی ہیں جس میں وہ خانہ کعبہ میں موجود ہے۔ اس حوالے سے میرین نے لکھا کہ یہ لمحات میری زندگی کے سب سے بہترین دنوں میں سے ہیں اور ان لمحات کو بیان کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ دوستو، اب ہم زیلا فاتو کی بات کرتے ہیں۔ اگر آپ WWE دیکھتے ہیں تو آپ نے اس ریسلر کو ضرور دیکھا ہوگا۔ اس کا نام اوماگا تھا جو کہ ایک پروفیشنل ریسلر تھا، لیکن بدقسمتی سے 2009 میں اس ریسلر کی ڈیتھ ہو گئی۔ لیکن اس کا ایک بیٹا ہے جس کا نام زیلا فاتو ہے۔ زیلا جب چھوٹا تھا تو اس کے فادر کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس کے 15 سال کی عمر میں زیلا کرائم کے راستے پر چل پڑا۔ ایک دفعہ جب یہ چوری کر رہا تھا تو پولیس نے اسے پکڑ لیا اور جج نے اسے 6 سال قید سنا دی۔ جس جیل میں زیلا کو قید کیا گیا تھا وہاں کئی مسلمان قیدی بھی تھے۔ جب وہ نماز پڑھتے تو زیلا ان کو دیکھ کر بہت حیران ہوتا تھا۔ آخرکار اس کی دلچسپی بڑھی اور اس نے مسلمان قیدیوں سے اسلام کے متعلق پوچھنا شروع کر دیا۔ جب یہ جیل سے سزا کاٹ کر آزاد ہوا تو اس نے فٹنس کی ویڈیو ڈالنا شروع کر دی اور جرم کا راستہ چھوڑ دیا، حتیٰ کہ اس نے ویڈیو بنا کر سب کو بتایا کہ اس نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ دوستو، اللہ سے دعا ہے کہ وہ ان سب پر اپنا فضل و کرم فرمائے اور انہیں اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔